बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज पीर का दिन है, जुलाई की 28 तारीख। मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन और मलिक रियाज का मामला, कर्नल खलील का मामला, उनके घर में जो नौजवान था जो कह रहा था मैं मेजर हूं, मैं GHQ जाऊंगा, उसका मामला। और उसके साथ अब हमारे सामने एक और किरदार है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड जफर, ये भी उठा लिए गए हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड जफर उठा लिए गए हैं। इस पूरे मामले की बात करते हैं। अब बहरिया टाउन के मालिक, बहरिया टाउन के चेयरमैन मलिक रियाज, उनका इदारा, उनके करीबी लोग, उनके मुलाजमीन, उनके रिश्तेदार, सब इस वक्त एक बहुत ही मुश्किल सूरत हाल से दो चार नज़र आ रहे हैं। और इसमें हो ये रहा है कि हमें ये नज़र आ रहा है FIA है, या कोई और एजेंसी है, या उसके साथ पुलिस है, या सादा लिबास वाले हैं, ये कार्रवाई करते हैं। और मलिक रियाज से जुड़े लोग मुसलसल हमें इसका निशाना बनते हुए नजर आ रहे हैं। ताज़ा चीज़ क्या हुई है? क्रेडिट गोज टू द रिपोर्टर इसरार अहमद राजपूत साहब। उनकी खबरें मैंने पहले भी आपके सामने रखी हैं। कुछ मालूमात मैंने कुछ दोस्तों से हासिल की। वो दोस्त जिनसे मालूमात हासिल करना कई बार ज़रूरी होता है, कई बार मुश्किल होता है, उनसे हासिल करदा भी मालूमात हैं इसके साथ। और इसरार राजपूत साहब ने ये हमारे सामने कंपाइल करके रखी चीज़, रावलपिंडी का इलाका है कासिम मार्केट, यहाँ कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बहरिया टाउन के ऑफिस और उनके मालिक मलिक रियाज, उनके कज़न मलिक वसीम उर्फ नोनी भाई, इनके घर पर छापा मारा। अब ये बड़ा छापा था, बड़ी तादाद में अहलकार यहाँ पर थे। और ये जो मलिक वसीम उर्फ नोनी भाई हैं, इनको यहाँ से उठा लिया गया। मैं एक बार फिर बता दूं आपको, मैं हर बार कहता हूं कि गिरफ्तारी के लवाजमात होते हैं। पुलिस किस थाने की मालूम होता है, अरेस्ट वारंट होता है, सर्च वारंट होता है। सर्च वारंट के साथ पुलिस घर की तलाशी लेने आई है, फीमेल पुलिस एहलकार, तमाम चीज़ें तैयारी हो उसके साथ, और फिर उसके बाद पता हो कि कहाँ लेकर जा रहे हैं, और फिर वो 24 घंटे के अंदर अदालत में पेश करेंगे। ये होती है गिरफ्तारी। इसके अलावा कुछ होता है तो वो उठा लिया जाता है बंदा। तो ये मलिक वसीम जो है, ये उठा लिए गए और फिर वही हुआ, नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिए गए। बहरिया टाउन फेज 8 में जो छापा मारा गया था, वहाँ बहरिया टाउन के अकाउंट्स और सर्विसेज डिपार्टमेंट के कई अफसरान को, मुलाजमीन को वहाँ से ले जाया गया और उनको भी नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। ये एक हो गए मलिक रियाज के कज़न, मलिक रियाज के इदारे के कुछ मुलाजमीन, और उन मुलाजमीन का जो दफ्तर था वहाँ से कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह उठाए गए। बहरिया टाउन के साबिक डायरेक्टर लैंड हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड जफर, इनको उठाया गया इनके घर से। ये वाक़या है DHA फेज़ 1 में, यहाँ से इनको उठाया गया। वो जो आपने वीडियो देखी थी, मैंने आपको तमाम तर तफसीलात बताई थी कि कर्नल खलील के घर पे जो छापा मारा गया, वहाँ ख़वातीन, घर के अफराद, मुलाजमीन, ये सब कानून नाफिज करने वाले इदारों से उलझे हुए थे। और वहाँ पर वो जो नौजवान कह रहा था मैं मेजर हूँ, उसको तो पहले डाले में बिठा लिया गया था। अब इस वक्त हो ये रहा है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे, और ये बताया जा रहा है कि ये हुकूमत के कहने पर किया जा रहा है, उन्होंने दुबई में मलिक रियाज हुसैन के पाकिस्तान में जो मौजूद रिश्तेदार हैं और ख़ास मुलाजमीन हैं, ये चुनिंदा मुलाजमीन हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ की हुई हैं। मलिक रियाज के भाई मलिक फरहत, उनको रोका गया था, वो बैरून मुल्क जा रहे थे परवाज़ लेने के लिए, और इस्लामाबाद में जो डिपार्चर लाउंज है इंटरनेशनल, वहाँ से 13 जुलाई को वो रोक लिए गए थे और फिर उसके बाद वो गायब कर दिए गए। करीबी हैं मलिक रियाज के, उनके दायरे में एक बड़ी पोजीशन पर कर्नल खलीलुर रहमान, वो घर के दौरान रेड में गिरफ्तार कर लिए गए थे, ले जाए गए थे। और फिर 250 के करीब अफराद हैं, मलिक रियाज के इदारे के 250 के करीब अफराद हैं, फैमिली के अफराद हैं। इनकी एक लिस्ट बताया जा रहा है कि तैयार है
اور ان کے خلاف منی لانڈرنگ کے معاملات ہیں، ملک ریاض کے خلاف منی لانڈرنگ کے معاملات ہیں۔ ان معاملات کے تحت یہ پورا ادارہ اور اس کے لوگ اس وقت ایک صورتحال سے دو چار ہیں۔ اگین اس وقت ضروری ہے کہ آپ کے سامنے پورا اس کا جو کینوس ہے وہ دوبارہ پینٹ کیا جائے۔ ملک ریاض پاکستان سے باہر ہیں۔ ملک ریاض اس وقت پاکستان میں ایک کیس میں ان کا بڑا نام آتا ہے، وہ کیس ہے القادر، اور ان کا نام اس کیس میں جتنا آنا چاہیے کہ انہوں نے زمین دی، انہوں نے یونیورسٹی بنا کے دی، ان کو فائدہ پہنچایا گیا، عمران خان کی جانب سے، عمران خان کی حکومت کی جانب سے کیبنٹ کا فیصلہ تھا، صرف عمران خان اور بشرا بی بی اس کیس میں وہ سزا یافتہ ٹھہرے۔ پھر وہ کیس ابھی لگ نہیں رہا، وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے۔ تو وہ جو کیس ہے ملک ریاض صاحب، اس کے بعد انہوں نے ٹویٹر پہ آ کے ایک سے زائد بار یہ بتایا کہ ان کے اس دفتر پہ چھاپا، ان کے اس دفتر پہ چھاپا، ان کے پاس ایسے چھاپا، اور ان پر پریشر ہے کہ وہ گواہی دیں۔ اور ملک ریاض نے یہ کہا کہ میں نے پہلے بھی گواہی نہیں دی، مجھ پہ پہلے بھی پریشر آیا ہے، اب بھی میں اس پریشر کے انڈر گواہی نہیں دوں گا، یہ ملک ریاض نے بتایا تھا۔ اور ہمارے سامنے ٹویٹر پہ انہوں نے خود پوسٹ کی، ان کے اکاؤنٹ سے پوسٹ کی گئی دھڑا دھڑ ویڈیوز، یہاں چھاپا وہاں چھاپا، یہ سب کچھ ہوا، اور ملک ریاض نے کہا کہ نہیں۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ملک ریاض نے اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ٹویٹ کی اور بتایا کہ وہ اس طرح سے ملک کی خدمت کر چکے ہیں، کرنا چاہتے ہیں، لیکن انہیں پریشانی کا سامنا ہے، ان کے کاروبار کی راہ میں رکاوٹیں حائل کی جا رہی ہیں۔ پھر ہمارے سامنے خبر آئی، اور اس خبر میں اعزاز سید صاحب نے ہمیں بتایا کہ ملک ریاض صاحب نے 2 خطوط لکھے ہیں فیلڈ مارشل صاحب کو، ان خطوط کے ذریعے ملک ریاض صاحب اپنے معاملات ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، اور یہ بھی بتایا گیا کہ ہو رہے ہیں معاملات ٹھیک۔ پھر سابق ISI چیف مرحوم جن کے بیٹے اب ہمارے سامنے ہیں عبداللہ گل، حمید گل صاحب، حمید گل مرحوم کے بیٹے عبداللہ گل، انہوں نے بتایا کہ ملک ریاض واپس آ رہے ہیں، وہ ڈیٹ گزر گئی، ملک ریاض نہیں آئے، اس سٹوری میں نہ جائیں۔ پھر یہ تمام چیزیں ہمیں اس جانب جاتی ہوئی نظر آئیں کہ یہ تمام کی تمام صورتحال عمران خان کے خلاف ہونے جا رہی ہے، اور ان تمام ایفرٹس کو جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس کے نتیجے میں عمران خان کے خلاف گواہی آئے گی۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جو ملک ریاض کی واپسی کی بات ہو رہی ہے، اس واپسی کے نتیجے میں بھی عمران خان کی مشکلات بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی۔ یہ سچویشن تھی۔ اس سچویشن میں یہ بھی بتایا گیا کہ 3000 کنال زمین ملک ریاض شہداء فاؤنڈیشن کو دینے جا رہے تھے۔ پھر کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں، یہ تو کر ہی نہیں سکتے فیلڈ مارشل صاحب، کیونکہ یہ تو رشوت ہوگی، سیدھی سیدھی رشوت ہوگی کہ ٹھیک ہے میرے معاملات ٹھیک کر دو اور میں شہداء فاؤنڈیشن کو زمین دے دیتا ہوں، تو یہ نہیں ہونے جا رہا۔ اور عمران خان صاحب کے معاملے میں جو لوگ بات کر رہے تھے، وہ ابھی پکچر وہیں پر ہے کہ عمران خان کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے گواہی کے لیے۔ یہ ہمارے سامنے ابھی تک کی سچویشن ہے۔ اس سچویشن میں ملک ریاض کے ایک کے بعد ایک لوگ اٹھائے جا رہے ہیں، غائب ہو رہے ہیں، اور وہ کہیں ابھی سامنے نہیں آئے ہیں۔ یہ کہاں جا کے رکے گا سلسلہ ابھی نہیں کہا جا سکتا۔ ہمارے ہاں اس حکومت نے، یہ جو حکومت ہے، مسلم لیگ نون کے لوگوں نے بار بار کہا کہ ملک ریاض جو ہے وہ عمران خان کی جانب سے فائدہ ملنے کے بعد عمران خان کو زمین اور یونیورسٹی بنا کر دینے پر مجبور ہوا، تو عمران خان کی یہ ڈیل تھی، عمران خان کی یہ کرپشن تھی، یہ کیا عمران خان نے۔ ویسے مزیدار کرپشن ہے کہ عمران خان نے یونیورسٹی بنوا لی، وہاں پڑھایا جا رہا تھا، اور اس یونیورسٹی کا جو ڈاکیومنٹ ہے وہ یہ بتاتا ہے، ٹرسٹ ڈیڈ، کہ عمران خان کو 1 روپے کا فائدہ نہیں ہو سکتا، یونیورسٹی کی زمین ان کے نام نہیں ہو سکتی، بلڈنگ ان کے نام نہیں ہو سکتی، ان کو کوئی مالی فائدہ نہیں مل سکتا، بشرا بی بی کو نہیں مل سکتا۔ لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے، اگر یہ حکومت کہتی ہے کہ یونیورسٹی بنا بھی لی کرپشن کے ذریعے، تو یہ بھی کرپشن ہے کہ انہوں نے کرپٹ پریکٹسز کے ساتھ یہ سب کچھ کیا۔ یہ عمران خان پہ کیس ہے، اور ملک ریاض کو فائدہ پہنچایا، ملک ریاض کے اکاؤنٹ میں پیسے آ گئے برطانیہ سے 60 ارب روپے کا ڈاکہ۔ یہ جو ملک ریاض اپنا دوست، عمران خان کا دوست ہمیں بار بار بتایا جاتا ہے، تو عمران خان کے اس دوست نے عمران خان کو بنا کے دی القادر یونیورسٹی، پیپلز پارٹی کو بنا کے دیا بلاول ہاؤس لاہور میں محل اور بڑا پلاٹ،
फिर उसके बाद उन्होंने मुस्लिम लीग नून के लोगों पर भी कुछ इनायतें की। इस बारे में मुबैना तौर पर खबरें हैं कि ये जब पहला बहरिया टाउन लाहौर में बन रहा था तब की गई थी इनायतें, और यहाँ कराची में उन पर इनायतें की गई। वो हमारे सामने है कि इतनी बड़ी जमीन, फिर बहरिया टाउन कराची 2 भी, तो वो मिल गया मलिक रियाज को। सुप्रीम कोर्ट में वही मामला है, उसी मामले का सारा केस चल रहा है। अब मलिक रियाज जो हैं वो किसके दोस्त थे? इमरान खान के। दुबई में जब मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आ रहे थे ना, जिस रोज उन्होंने पहला जलसा किया था, कबूतर हाथ पे बिठाया था, उस रोज मियां नवाज शरीफ से उससे एक दिन पहले जाकर अपनी रोल्स रॉयस इसहाक डार के घर में दुबई में ले जाकर मियां नवाज शरीफ से मुलाकात की थी लंबी चौड़ी मलिक रियाज हुसैन ने। तो अब वो मलिक रियाज इमरान खान का दोस्त है, जो नवाज शरीफ से मिला, जो बिलावल हाउस बना के देता है, जो दीगर फायदे पहुंचाता है, जिसके हेलीकॉप्टर में तमाम बड़े ये लोग घूमते हैं, और इमरान खान साहब भी उसके हेलीकॉप्टर में सवार हुए एक से ज्यादा बार और अपने जलसों के मकाम पर पहुंचे हैं। वो मलिक रियाज दोस्त है सिर्फ इमरान खान का, क्योंकि मुश्किल में है इमरान खान। और क्या ये तमाम गिरफ्तारियां, ये तमाम सूरत हाल, इतना बड़ा कारोबार जो अब दुबई में दुबई ओनली होने जा रहा है, ये नजर आ रहा है, तो वो क्या सब कुछ रैप अप होगा और मलिक रियाज पाकिस्तान आएगा और यहां पर कानून नाफिज करने वाले इदारों का सामना करेगा, चीजें यहां होंगी? ये एक डिबेट है हमारे सामने। क्या बनता है इसमें? टू अर्ली टू कॉल, टू अर्ली टू जज। लेकिन मलिक रियाज इस वक्त जिस मुश्किल में है, उसका हमारी मौजूदा सियासी सूरत हाल से बड़ा गहरा ताल्लुक बन सकता है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।